बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। पाकिस्तान में 14 अगस्त मनाई गई जश्न आज़ादी और भारत में 15 अगस्त मनाई गई वो उनका जश्न आज़ादी। और दोनों में फ़र्क जो हम वीडियो देखते हैं, तस्वीर देखते हैं, तो एक वाज़ेह फ़र्क है जो वहां से और यहां से अलग अलग पिक्चर पेश करता है। पाकिस्तान के अंदर जो मरकज़े निगाह या जो मरकजी हैसियत जिस शख्सियत को मिली तकरीबात के अंदर, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है, एक सरकारी मुलाजिम, एक फौजी ऑफिसर जिसने रिटायर हो जाना है और जो एक्सटेंशन के ऊपर है। जबकि भारत में जो मरकज़े निगाह था या जिसे मरकजी किरदार कहा जा सकता है, वो वहां का मुंतखब वजीर आजम था। ये फर्क है पाकिस्तान में और भारत में, और यही फर्क पाकिस्तान को बहुत पीछे ले गया। इस फर्क को अगर हम खत्म कर देते ना, तो आज पाकिस्तान भी आगे निकल जाता, बांग्लादेश की तरह, भारत की तरह। बहुत सारे लोगों को जब हम ये कहते हैं ना, शर्म आनी चाहिए हमें बतौर कौम और बतौर मुल्क कि हम अपने मुखालिफ भारत से कितने पीछे रह गए बहुत सारे मैदानों में। अब लोग ये कहते हैं कि भारत क्योंकि बहुत बड़ा मुल्क है तो इसलिए उसको आगे जाना ही था। तो जरा कंपैरिजन में आपके सामने एक रख देता हूं। भारत और पाकिस्तान का अगर आप मुवाजना करें ना रकबे के लिहाज से, तो भारत 4 गुना बड़ा है। 4.1 गुना भारत बड़ा है पाकिस्तान से रकबे के एतबार से। लेकिन अगर आबादी के एतबार से आप भारत और पाकिस्तान का मुवाजना करें तो भारत 5.67 गुना पाकिस्तान से बड़ा है। यानी लगभग 5.5 गुना भारत पाकिस्तान से आबादी के नुक्ता नजर से बड़ा है और 4 गुना रकबे के नुक्ता नजर से बड़ा है। अब जरा देखें कि इकोनॉमी के नुक्ता नजर से भारत पाकिस्तान से कितना बड़ा है। भारत के कौमी खजाने में इस वक्त 728.5 अरब डॉलर हैं। 728.5 अरब डॉलर, ये उनका कौमी खजाना। पाकिस्तान के कौमी खजाने में 20 अरब डॉलर है। देखें कितना फर्क है। और ये जो फर्क है ना, ये लगभग 36 गुना का फर्क है। 35.6 गुना का ये फर्क है। यानी रकबे में भारत 4 गुना और आबादी में 5.5 गुना ज्यादा है। जबकि जो कौमी खजाने में पैसे पड़े हुए हैं उनके एतबार से वो 36 गुना पाकिस्तान से आगे है। अब ये तो हमारी नालायकी है ना, हमारा निकम्मापन है। फिर अगर आप ये देखें कि एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की कितने, बांग्लादेश भी इसमें पाकिस्तान से आगे है, ये भी आप अपने ध्यान में रखिएगा। पाकिस्तान के बाद 20 अरब डॉलर है तो बांग्लादेश के बाद लगभग 36 अरब डॉलर से जायद है। एक्सपोर्ट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि कोई मुल्क कितनी चीजें बनाकर बैरूनी दुनिया में भेजता है और उसको एक्सपोर्ट करता है, पूरी दुनिया को क्या बनाकर देता है जिससे वो मुल्क पैसा बनाता है। तो एक्सपोर्ट्स के मैदान में भारत जो है वो साल 2026 के डाटा के मुताबिक 863 अरब डॉलर्स की एक्सपोर्ट करने जा रहा है। यानी 863 अरब डॉलर्स की एक्सपोर्ट है भारत की बरामदात। जबकि पाकिस्तान 35.6 अरब डॉलर। और यहां पे जो फर्क है वो 24.24 गुना का फर्क है। यानी 24 गुना से भी ज्यादा फर्क है भारत और पाकिस्तान के बीच में। और बांग्लादेश भी 48 अरब डॉलर से जायद की एक्सपोर्ट्स कर रहा है, यानी पाकिस्तान से तो इसकी भी बहुत ज्यादा है। तो जहां मुकाबला करना है वहां हमसे मुकाबला होता ही नहीं। वैसे हम चौधरी बने रहते हैं, यानी जहां मुकाबला करना है वो मुकाबला नहीं करते। देखें हम कहां पे भारत से आगे निकल रहे हैं। जो तमगे बांटते हैं ना हम हर साल, पिछले 4 सालों में पाकिस्तान ने जितने तमगे बांटे हैं और भारत ने जितने तमगे बांटे हैं, इनकी रेशो पता है क्या है? पाकिस्तान ने भारत से 3 गुना तमगे बांटे हैं। भारत की आबादी पाकिस्तान से 5.5 गुना, 5.25 गुना ज्यादा है। तो उसको चाहिए था कि वो पाकिस्तान से 5 गुना ज्यादा तमगे बांटता, लेकिन भारत ने पाकिस्तान से 3 गुना कम तमगे बांटे हैं। और पाकिस्तान ने 3 गुना ज्यादा भारत से 1500 के करीब हमने बांटे, कोई 500 के करीब उन्होंने बांटे। ये 4 साल के अंदर हमने तो लंडा बाजारी लगा दिया तमगों का। अच्छा, जो शख्स भी इस निजाम को सपोर्ट करता है, चाहे अपनी खबर के जरिए करे, चाहे अपने रिश्तेदारों के जरिए करे, चाहे अपने लोगों के जरिए करे, चाहे अपनी पॉलिटिकल पार्टी के जरिए करे, या जैसे भी करे, जो शख्स या डंडे के जोर के ऊपर करे, अपनी बंदूक के साथ करे, जो शख्स भी इस निजाम को सपोर्ट करता है ना, उसको ये अवार्ड दे देते हैं
کہ صدارتی ایوارڈ دے دو, قومی ایوارڈ دے دو, یہ نشان دے دو, یہ امتیاز دے دو, یہ تمغہ پہنا دو اس کو. یہ ہر اس شخص کو نوازتے ہیں جو اس نظام کو برقرار رکھنے کے لیے صحیح یا غلط کام کر رہا ہے. دوسری طرف وہ جو لوگ قربانیاں دے رہے ہیں, وہ جو آپریشنل فورسز ہیں, وہ پولیس والے جو جانیں قربان کر رہے ہیں, وہ پولیس والے جو بہادری کے ساتھ لڑ رہے ہیں, وہ فورسز کے لوگ جو اس وقت فرنٹ لائن کے اوپر دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں, ان میں سے کسی کو بھی انعام نہیں ملتا. یہ سیکورٹی فورسز میں بھی زیادتی ہو رہی ہے کہ جو لوگ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر قوم کو بچانے کے لیے اور ملک کی لڑائی لڑ رہے ہیں, ان لوگوں کو ایوارڈ نہیں مل رہے, ان لوگوں کو اعزازات نہیں مل رہے. اعزازات مل رہے ہیں ان کو جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان کو کچلنے میں کردار ادا کر رہے ہیں. حالانکہ یہاں پہ جان کا خطرہ بھی کوئی نہیں ہے. پی ٹی آئی نے کون سا کہ بم مار دینا یا بیرسٹر گور نے بم باندھ کے خود کش حملہ کر دینا, یہ تو ہونا نہیں. وہ ایک انہوں نے بندہ مار دیا محمد حسین, اس کی ابھی تک ویڈیو جاری نہیں کی گئی. ہر واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج ان کے پاس آ جاتی ہے, جاری کر دیتے ہیں, لیکن محمد حسین والے واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج انہوں نے جاری نہیں کی. اب وہ کیا ہے جو یہ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کے بارے میں ہمیں تو آئیڈیا نہیں ہے. سرکار کو چاہیے کہ ابھی تک فوٹیج جاری کرتی, پتا چلتا کہ جناب اس انسیڈنٹ میں کیا ہوا, لیکن نہ اس کی فوٹیج جاری کی جا رہی ہے, نہ اس کی مزید جو شواہد اور تفصیلات ہیں وہ سامنے رکھی جا رہی ہیں. بہرحال یہ تھا بھارت اور پاکستان کا فرق. اور میڈلز نوازے جا رہے ہیں پاکستان میں کن لوگوں کو؟ جو لوگ اس رجیم کو سپورٹ کرتے ہیں, صرف وفاداری اور آپ وہ کہہ لیں کہ چاپلوسی کی بنیاد کے اوپر یہ میڈلز بانٹے جا رہے ہیں. ناظرین, خبریں چل رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ آفر دی گئی ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم آپ کروا دیں تو آپ کے بہت سارے معاملات حل ہو جائیں گے. فیوچر میں عمران خان بھی باہر آ جائیں گے تو آپ کے لیے رستے کھل جائیں گے. دیکھیں, یہ خبریں چل رہی ہیں مارکیٹ میں, ان میں کتنی صداقت ہے اس کے بارے میں ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. اگر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این آپس میں ہاتھ ملا کر رکھتے ہیں تو پھر تو اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن اگر پیپلز پارٹی اپنی جارحانہ سیاست کرتی ہے, جو کہ دکھائی نہیں دے رہا, جس طرح بلاول نے تعریفیں کی ہیں, جس طرح زرداری نے تعریفیں کی ہیں, جس طرح وہ فیلڈ مارشل کے پیچھے باپ بیٹا کھڑے ہیں, تو اس سے تو یہ صاف ظاہر ہوتا ہے اور ثابت ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی غداری نہیں کر پائے گی. وہ ہمیشہ وفادار رہے گی اور اسٹیبلشمنٹ کی ہاں میں ہاں ملا کر رکھے گی. لیکن اگر پھر بھی کسی جگہ پہ کوئی پرابلم آتا ہے تو پیپلز پارٹی کو ہیرو بنا دیا جائے گا اور پی ٹی آئی کو ولن بنا دیا جائے گا پی ایم ایل این کے ساتھ کھڑے کر کے. یاد رکھیں, اگر پی ٹی آئی نے یہ ایک آئینی ترمیم کروا دی نا, 28ویں آئینی ترمیم میں پی ٹی آئی نے حصہ لے لیا موجودہ نظام کے ساتھ مل کر, تو اس سے دو چیزیں ہوں. نمبر ایک, موجودہ نظام کو لیجٹمیسی مل جائے گی, ان کے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے ان کو جواز مل جائے گا. نمبر ایک, سٹیمپ لگ جائے گی کہ یہ لوگ ٹھیک ہیں, جائز لوگ ہیں, پی ٹی آئی نے بھی ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا. نمبر دو جو کام ہوگا کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے جو کچھ آج تک کہا وہ غلط ثابت ہو جائے گا, کیونکہ جواز مل جائے گا 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کو یہ کہہ کر کہ جناب اسی اسمبلی میں 26ویں ترمیم بھی ہوئی, 27ویں بھی ہوئی اور 28ویں بھی ہوئی. 28ویں میں شامل تھے اور 26ویں اور 27ویں کے یہ خلاف ہو گئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس قسم کا معاملہ پی ٹی آئی کو آنے والے وقت میں تھوڑا صبر اب کر لینا چاہیے, وقت گزار لینا چاہیے. بہت وقت گزر گیا ہے. ہاں, اگر نئے صوبے بنانے ہیں, جو بننے بھی چاہیے, انتظامی یونٹس بہت سارے بننے چاہیے. ایم کیو ایم کو زیادہ کھجلی ہو رہی ہے, وہ بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں کہ جناب انتظامی یونٹس نئے بنائے. ایم کیو ایم کو یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ کراچی جب ایک الگ صوبہ بن جائے گا تو آپ کو وہاں کا وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا آپ کا, اور ایم کیو ایم کو وہاں کی مقبول جماعت کے طور پہ ایک الگ صوبہ مل جائے گا حکومت کرنے کے لیے کراچی کی صورت میں. تو ایم کیو ایم جو ہے وہ بہت زیادہ رولا ڈالتی ہے اس سارے معاملے کے اوپر. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ عوام میں جا کر دیکھیں تو ایم کیو ایم کے پاس تو ووٹ بینک ہی نہیں ہے. یہ تو ہر دفعہ فارم 47 عاصم منیر صاحب نہیں دے پائیں گے. کب تک دیں گے؟ ابھی تک تو دیتے چلے آ رہے ہیں, لیکن کیا ہر دفعہ دے پائیں گے؟ اگر یہ الگ صوبے بھی بن گئے تو کبھی نہ کبھی تو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا, اور جب بھی کبھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا تو وہاں جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف جیتیں گے. ایم کیو ایم تو بہت محدود اور چھوٹی جماعت بن گئی ہے. اگر اس مرتبہ ایم کیو ایم کو فارم 47 نہ دیے جاتے تو ان کے پلے تو سیٹیں ہی کچھ نہیں تھی. ناظرین, نواز شریف صاحب نے جو کل بیانات دیے ان کے اعداد و شمار غلط ہیں. ان اعداد و شمار کو درست بھی ساتھ ساتھ کرنا چاہیے,
क्योंकि ये बड़ा जरूरी है। मियां साहब ने बहुत अजीबोगरीब किस्म की अदादुशुमार दे दिए कि मेरे दौर में मईशत बहुत अच्छी चल रही थी, मेरे दौर के अंदर महंगाई बिल्कुल नहीं बढ़ रही थी, मेरे दौर के अंदर जो है वो $1 भी डॉलर की कीमत नहीं बढ़ी। मैंने कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखे थे जहां पे मियां साहब गलत बयानी से काम ले रहे थे। अभी कुछ और चीजें आपको मैं बताता हूं कि 2013 में जब मियां साहब को हुकूमत मिली तो करंट अकाउंट खसारा था $2.5 अरब। जब 2018 में मियां नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत छोड़ी तो करंट अकाउंट खसारा था $19.89 अरब। ये मियां नवाज शरीफ साहब का कारनामा था। 2013 में माली साल के इख्तिताम पर बरामदात $25 अरब थी, जबकि 2018 में वो कम होकर $23 अरब हो गई। अब ये होना तो ये चाहिए था कि वो 30 या 31 तक लेकर जाते 25 से बढ़ाकर, लेकिन उल्टा उन्होंने पाकिस्तान की बरामदात कम कर दी। फिर किसानों को जो मार पड़ी 2013 से लेकर 2018 तक, किसान उस दौर को एक स्याह दौर के तौर पे याद रखते हैं और आज फिर किसानों का एक स्याह दौर चल रहा है। और सबसे बड़ा जुर्म जो शरीफ खानदान का था वो आईपीपीज को लाकर अजीबोगरीब किस्म के डॉलर्स के अंदर मुआहदे करना था कि आप बिजली बनाएं या ना बनाएं, हम आपको बिल देंगे, हम आपको पैसा देंगे और आप अरबों रुपए, बल्कि अरबों डॉलर आप कहें कि आप अरबों डॉलर पाकिस्तानियों की जेबों से निकालते रहेंगे और हम आपकी इसमें मदद करेंगे, आइए हमारे साथ मुआहदे कीजिए। वो 2013 से 15 तक जो मुआहदे किए नवाज शरीफ साहब ने, पाकिस्तान की इकोनॉमी की तबाही की सबसे बड़ी वजह वो मुआहदे थे। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के साथ ज्यादती हो रही है, लगातार ज्यादती हो रही है। मुजम्मल असलम साहब ने भी इस पे आवाज उठाई है कि बाकी सूबों को ज्यादा शेयर दिया जा रहा है तरक्याती मंसूबों में और खैबर पख्तूनख्वा का शेयर जो है वो बहुत ज्यादा महदूद किया जा रहा है। वफाक ने जो अपना तरक्याती बजट रखा है उसमें खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा इंतहाई कम रखा है। खैबर पख्तूनख्वा की सिर्फ 786 में से 7 स्कीमें हैं और अगर आप जमशुदा इजला के फंड निकाल दें तो सिर्फ $2.2 अरब बनते हैं। यानी 1000 अरब रुपए में से खैबर पख्तूनख्वा के जो सेटल्ड एरियाज हैं वहां पे $2.2 अरब वफाकी हुकूमत खर्च करने जा रही है। ये कितनी बड़ी ज्यादती है। इसमें पंजाब के ऊपर सबसे ज्यादा पैसा खर्च करते हैं, फिर बाकी सूबों के ऊपर खर्च करते हैं। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के लोग या जो हमारे बलूचिस्तान के लोग हैं वो भी तो पाकिस्तानी हैं। उनके बच्चों के पैरों में जूती नहीं होती, उनको सहूलियात नहीं मिलती, उनके ऊपर तरक्याती बजट खर्च नहीं किया जाता, उनकी नौकरियों का बंदोबस्त नहीं किया जाता, फिर भी वो पाकिस्तानी है और पाकिस्तान के लिए अपना किरदार अदा करते हैं। यही बच्चे फोर्सेज में भर्ती होकर अपनी जानें भी कुर्बान करते हैं। यही बच्चे तालीम हासिल करके पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए भी अपना कंधा देते हैं। क्योंकि पंजाब में वसाइल बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, यहां के तलबा पे, यहां के लोगों पे पैसा बहुत खर्च होता है, तो ये इनके पास ज्यादा मौका है आगे बढ़ने का। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के लोगों का ये कसूर नहीं होना चाहिए, उनके ऊपर भी पैसा उसी तरह खर्च करना चाहिए जैसे बाकी बड़े सूबों के ऊपर खर्च किया जाता है। नाज़रीन, किसी दौर में जजेस के फैसले बोलते थे, आजकल जजेस बोलते हैं। जस्टिस सरफराज डोगर साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए आईनी तरमीम के बाद, अब वो एक तकरीर कर रहे थे 14 अगस्त के हवाले से। उन्होंने कहा 2 साल में पाकिस्तान ने दिफाई और सफारती लिहाज से जो चीजें हासिल की हैं, अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है। अदरवाइज किसी जमाने में पाकिस्तान का इस तरह का कोई नाम नहीं था। जजेस के फैसले बोलते हैं, उनकी खुशामद नहीं बोलती। ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा निजाम और इस निजाम का हर बेनिफिशरी इस निजाम को बचाने में लगा हुआ है और इस निजाम की खुशामद में लगा हुआ है कि किसी तरह हम इस निजाम को बचा लें, क्योंकि हमारी अपनी बका भी इस निजाम के साथ है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस निजाम का एक ऐसा मोहरा है जिसने निजाम को ना सिर्फ बहुत सपोर्ट किया, बल्कि वो ये जानते हैं कि जब तक ये निजाम रहेगा तब तक उनकी बका है, अगर ये निजाम चला गया तो वो भी चले जाएंगे। लिहाजा इस निजाम को बचाने के लिए ये लोग आखिरी हद तक जाएंगे। जजेस के फैसले बोलने चाहिए, लेकिन इनके फैसले क्या बता रहे हैं वो आप देखिए, पढ़िए, आपको समझ आ जाएगी कि कितनी जानिबदारी है इनके फैसलों में। खास तौर पे जो अवामी मामलात हैं या जो सियासी मामलात हैं या जो एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में मुदाखलत है, उस हवाले से इनके फैसलों में शदीद तरीन जानिबदारी है। नाज़रीन, पंजाब का एक ही ऐसा मंसूबा है जिसको मरियम नवाज का मंसूबा कहा जाता है, सुथरा पंजाब। अब वो एक करप्शन, गंदगी और नाअहली से लुथड़ा हुआ एक पंजाब मंसूबा है।
یعنی جو ستھرا پنجاب منصوبہ ہے اسے اگر کوئی کہتا ہے کہ لتھڑا پنجاب منصوبہ تو وہ غلط نہیں کہتا. حالات یہ ہو گئے ہیں کہ سما ٹی وی جو حکومت کا اپنا ٹی وی ہے اور حکومتی وزیر کا ٹی وی ہے, وہ یہ بتانے پر مجبور ہو گیا کہ لاہور سے ملتان اور ملتان سے جنوبی پنجاب اور لاہور سے لے کر یہ اپر پنجاب تک ہر طرف گند ہی گند ہے, ہر طرف گندگی کے ڈھیر پھیلے ہوئے ہیں, ہر طرف بیڑا غرق کر دیا ہے, کرپشن ہے, نااہلی ہے. ستھرا پنجاب کے فنڈز کہاں جا رہے ہیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی. ہر کچھ عرصے کے بعد کوئی نہ کوئی خودکشی کرتا ہے. ستھرا پنجاب کے جو بیچارے متاثرہ ملازمین ہیں وہ احتجاج کرتے رہتے ہیں, آواز اٹھاتے رہتے ہیں کہ کسی طرح ہمیں پیسے مل جائیں, ہمیں ہماری تنخواہ مل جائے, جو کام ہم کر رہے ہیں اس کے بدلے میں جو پیسے ہیں وہ ہمیں مل جائیں. فواد چودھری جیسا آدمی جس نے عثمان بزدار کی ہمیشہ مخالفت کی تھی, یعنی میں بھی یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اگر مجھے کوئی کہے کہ کمپیریزن کرنا ہے عثمان بزدار کا مریم نواز سے تو میں کیا کروں گا. دیکھیں پروٹوکول مریم نواز کا زیادہ ہے, زیادہ اچھے کپڑے مریم نواز پہنتی ہیں, زیادہ مریم نواز اپنا دکھاوا زیادہ کرتی ہیں, مریم نواز نے اپنا روب زیادہ برقرار رکھا ہوا ہے, بیوروکریسی کو دبا کے رکھا ہوا ہے. مریم نواز نے سسٹم کو چلانے کے لیے اپنی تشہیر بہت زیادہ کی ہے, اور تشہیر کے میدان میں تو عثمان بزدار کہیں مقابلہ بھی نہیں کر سکتا. لیکن جب گورننس کی ہم بات کرتے ہیں تو فواد چودھری جیسا ناقد جس نے ہمیشہ عثمان بزدار کی مخالفت کی, ہر پلیٹ فارم پہ کی, اور میں وہ آدمی ہوں جس نے 12-14 سٹوریز کی تھی عثمان بزدار کے اوپر اور بہت ساری چیزوں کو بے نقاب کیا تھا. لیکن میرا بھی یہ ماننا ہے, اور فواد چودھری کا سٹیٹمنٹ دیکھیں, حیران کن طور پر بزدار ہر لحاظ سے مریم نواز سے بہتر وزیر اعلیٰ تھا, یہ فواد چودھری نے کہا. تو مجھے بھی اب ایسا لگنا شروع ہو گیا ہے کہ واقعی میں بزدار مریم نواز سے بہتر تھا, کیونکہ انہیں گورننس کی الف بے تک کا نہیں پتا, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ بیوروکریسی کو کیسے چلانا ہے. انہیں آئیڈیا, ہر چیز میں صرف ان کو ڈنڈا استعمال کرنا ہے, کیونکہ ڈنڈے کے بلبوتے کے اوپر یہ اقتدار میں آئے, تو اس کے علاوہ ان کے پاس ہے کچھ نہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا